नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू है हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो और हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी की पहली रात कौन सा ऐसा अजीबो गरीब वाकया पेश आया। तमाम वाकया जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने सारी कायनात में सबसे ज्यादा खूबसूरत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया था। जैसा कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह तआला अन्हा का फरमान है कि मिस्र की औरतों ने हजरत यूसुफ इस्लाम को देखकर अपने हाथ काट लिए थे। अगर वो मेरे हबीब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लेती तो शायद अपने सीनों पर छुरियां मार लेती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी खूबसूरती उतरकर हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के अंदर आ गई थी। इसलिए जो भी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को देखता तो हैरान रह जाता, क्योंकि हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पाकीज़ा इखलाक और उनकी खूबसूरती के चर्चे हर जुबान पर रहते। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की पैदाइश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के ऐलान के 5 साल बाद हुई। उस वक्त मक्का के काफिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिन रात परेशान करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के सामने कूड़ा डाल देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकलते तो वो जालिम सर पर मिट्टी फेंक देते और कभी आपको पीछे से धक्का देकर गिरा देते। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा धीरे धीरे बड़ी हो रही थी और अपने वालिद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ने वाली इन सभी मुसीबतों को अपनी आंखों से देख रही थी। अभी तक फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र सिर्फ 5 साल ही थी कि एक दिन अचानक उनकी अम्मी हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल हो गया। दुनिया में एक ऐसी शादी भी गुजरी है कि जिसके लिए हूरों और फरिश्तों ने खूब तैयारियां की। ऐसी शादी कि जिसके लिए हर सहाबी दुल्हा बनने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन इस शहजादी का दुल्हा खुद अल्लाह पाक की जात ने चुना। नाज़रीन, आपने बहुत सी शादियां देखी होंगी, लेकिन आप इस तकरीब का तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि जिसमें हुजूर अकरम सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिगर की शादी की गई। अल्लाह की कसम, दुनिया भर में कोई भी ऐसी तकरीब ना की गई होगी। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब बलूगत को पहुंची तो आपका रिश्ता लेकर बहुत से जलीलुल कदर सहाबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी को यही जवाब दिया, मुझे इस मामले में अल्लाह पाक के हुक्म का इंतजार है। कुछ माह बाद हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ और दीगर को सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने शेर खुदा हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मशवरा दिया कि अली करमल्लाहु वजहो, अब आप भी जाएं। सबको इनकार हो चुका है, लेकिन जो आपकी निस्बत नबी पाक के साथ है वो किसी और की नहीं थी। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए कि इतनी देर में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली बिन अबी तालिब, आज तुम्हारा आना क्या फातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिश्ते के लिए है? तो हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की नन्हे नजरें झुका कर फरमाया, जी हाँ या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुझे जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने पहले खबर दे दी है। अब हमने उनकी दरख्वास्त कबूल फरमाई और इरशाद फरमाया, ए अली करमल्लाहु वजहुल करीम, घरेलू जरूरियात की कोई चीज तुम्हारे पास है जिसे तुम वसीला बनाओ? अमीरुल मोमिनीन हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, मेरे पास एक तलवार, एक ऊंट और एक जर्रा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलवार की तो हमें जरूरत है, हर वक्त जहाद के लिए तैयार रहते हो, और ऊंट तुम्हारी सवारी के लिए है, वो भी जरूरी है। मैं तेरी तरफ से जरा पर इक्तफा करता हूँ। और ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, तुझे बशारत हो कि अल्लाह ताला ने तेरा और फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह आसमान में कर दिया है। मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये हुक्म हुआ है कि मैं अभी सबके सामने तुम्हारा और फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह पढ़ा दूं। इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली का निकाह पढ़ा दिया। जब सैयदा फातिमा तो ज़ोहरा की रुखसती का वक्त आया तो तमाम अज़वाज मुताहरात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और हसरत आमेज बातें की। हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहती हैं, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज अगर खदीजा होती तो अल्लाह की कसम हमें फातिमा के मुतल्लिक कोई परेशानी न होती और उनसे आपकी आंखें भी रोशन हो जाती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और आपने फरमाया, खदीजा जैसा कोई भी नहीं है। उसने उस वक्त मेरी तस्दीक की जब सबने मेरी तकजीब की, अपने सारे माल को मुझ पर खर्च कर दिया, अल्लाह ताला के दीन को कबूल किया, यहाँ तक कि मैंने उसकी जिंदगी में ही उसे जन्नत की बशारत दी। पैगंबर इस्लाम ने हिजरत के दूसरे साल पहली जुल्हज को फातिमा तो ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के घर भेजा। इसलिए शादी और निकाह के दरमियान तकरीबन 10 महीने का फासला था। शायद निकाह
جلدی پڑھنے کی وجہ یہ تھی کہ دوسرے رشتے مانگنے والے لوگوں کے لیے جواب واضح ہو جائے، اور شادی کی دیر کرنے کی یہ وجہ یہ بھی تھی کہ فاطمہ جسمانی لحاظ سے بہتر ہو جائیں۔ خاتون جنت کا جہیز آقا رسول ذی وقار دونوں جہاں کے عالم کے مالک و مختار حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے شہزادی اسلام فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو جہیز میں جو سامان دیا اس کی فہرست یہ ہے: ایک چادر، بان کی ایک چارپائی، چمڑے کا گدا، اس میں روئی کی جگہ کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی، 2 چکیاں، 2 مٹی کے گھڑے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، کیا تم زوجہ کے ساتھ رہنا چاہتے ہو؟ میں نے عرض کی، جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑی محبت و عزت سے، انشاءاللہ عز و جل آج رات سے تم اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ رہا کرو گے۔ رخصتی کی رات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر کو ایک نیا جوڑا عطا فرمایا۔ حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت بھری گفتگو کرنے لگے، یہاں تک کہ جب رات کا اندھیرا چھا گیا تو وہ رونے لگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، اے تمام جنتی عورتوں کی سردار، کیا آپ رضی اللہ تعالی عنہا خوش نہیں ہیں کہ میں آپ کا شوہر اور آپ میری بیوی ہیں؟ کہنے لگی، میں کیوں راضی نہ ہوں، آپ تو میری رضا بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ہیں۔ میں تو اپنی اس حالت و معاملے کے متعلق سوچ رہی ہوں کہ جب میری عمر بیت جائے گی اور مجھے قبر میں داخل کر دیا جائے گا، آج یعنی عزت و فخر کے بستر میں داخل ہونا کل قبر میں داخل ہونے کی مانند ہے۔ آج رات ہم اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر عبادت کریں گے کہ وہی عبادت کا زیادہ حق رکھتا ہے۔ اس کے بعد وہ دونوں عبادت کی جگہ کھڑے ہو کر رب کائنات کی عبادت کرنے لگے۔ اسی لمحے ایک بوڑھی عورت نے صدا دی کہ ایک جوڑے کا سوال کرتی ہوں۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ سنا تو آپ کو قرآن کی آیت یاد آ گئی کہ تم ہرگز نیکی کی منزل تک نہ پہنچ سکو گے جب تک کہ اپنی محبوب چیزوں میں سے راہ خدا میں کچھ دے دو۔ آپ نے اس شب زواف میں شادی والا جوڑا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیا تھا اس بڑھیا سائل کو دے دیا۔ چنانچہ حق زوجیت ادا کرنے سے پہلے ابتدائی 3 دن ان دونوں مقدس ہستیوں نے دن روزے میں اور رات عبادت الہی میں بسر کیے۔ شادی کے کچھ ہی عرصے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا کی جدائی اور دوری کی وجہ سے پریشان رہنے لگے، اس لیے سوچا کہ بیٹی اور داماد کو گھر ہی میں جگہ دے دی جائے۔ حضرت حارث بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ جلیل القدر صحابی تھے، جب ان کو اس بات کا پتہ چلا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، خدا کی قسم میں چاہتا ہوں کہ میرا جو گھر آپ کے ساتھ ہے وہ آپ لے لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ اس طرح سے حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم اور فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا رسول خدا کے ہمسائے بن گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں فرمایا کہ میری بچی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے میری بچی کو رلایا اس نے مجھے رلایا، اور جس نے میری بچی کو خوش کیا اس نے مجھے خوش کیا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری بیٹی فاطمہ کا نام اس وجہ سے رکھا گیا کیونکہ اللہ نے اسے جہنم سے بچا لیا ہے، اور جو بھی میری بچی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے محبت کرے گا اللہ اسے بھی جہنم سے بچا لے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اے علی تو میرا بھائی ہے، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کے کچھ سالوں بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے چاہا وہ ابو جہل کی بیٹی سے بھی نکاح کر لیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے ہی اس بات کی خبر ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہا کو سختی سے منع فرمایا کہ میں کسی حال میں بھی علی کو اجازت نہیں دیتا کہ میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی موجودگی میں وہ کسی اور لڑکی سے شادی کریں، کیونکہ میری بچی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور جس نے اسے تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے اسے خوش رکھا اس نے مجھے خوش رکھا۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ساری زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی موجودگی میں کسی اور لڑکی سے شادی نہ کی۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر رہے تھے تو ایک اعرابی آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربت انور پر لیٹ گیا اور کہتا رہا، یا رسول اللہ آپ نے حکم دیا اور ہم نے سنا، آپ نے قرآن کریم اللہ سے سیکھا اور ہم نے آپ کی ذات گرامی سے سیکھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر یہ لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کریں گے تو آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں اور اللہ کا رسول ان کی بخشش طلب کرے تو وہ اللہ کو توبہ قبول کرنے اور رحم کرنے والا پائیں گے۔ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تاکہ آپ ہماری بخشش طلب کریں۔ اسی وقت قبر اطہر
बाहर से आवाज आई, तुम बख्शे गए हो। आप रजी अल्लाह तआला अन्हा की उम्र मुबारक 10 साल थी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, जिस पर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फौरी लब्बैक कहा। बाज ने 9 साल, बाज ने 8 बरस या इससे भी कम रिवायत की है। जिस रोज सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हो को अपने बिस्तर पर सोने का हुक्म दिया और फरमाया, मेरे बाद सारे मक्का की अमानतें लुटा कर आना। आपने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की तामील फरमाई। अजब बात तो ये है कि तलवारों की छांव में आप रजी अल्लाह तआला अन्हो इतनी सुकून की नींद सोए कि ऐसी नींद फिर आप रजी अल्लाह तआला अन्हो को कभी न आ सकी, क्योंकि आप जानते थे आज रात मौत नहीं आ सकती। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो जैसा बहादुर अरब अजम में न था। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो की हैबत और दबदबे से बड़े बड़े बहादुर लर्ज जाते थे। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने तमाम गज़वात में सवाई गज़वा तबूक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरकत फरमाई। चूंकि गज़वा तबूक में सरकार दो आलम ने आप रजी अल्लाह तआला अन्हा को अपना खलीफा बनाकर मदीना मुनव्वरा में छोड़ा था। 10 हिजरी में सरकार दो आलम के हुक्म से आप यमन के सफीर बनकर अहले यमन को दावत इस्लाम देने लगे, जहाँ कसीर तादाद ने दीन हक कबूल किया। कुदरत ने आप रजी अल्लाह तआला अन्हो को बहुत सी खुसूसियत अता फरमाई। आप फन किताबत के भी माहिर थे। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो के हाथ का लिखा हुआ कुरान पाक आज ईरान में इमाम रजा के अजायब घर में मौजूद है। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो बेहतरीन काजी थे। आपके फैसले आज भी दुनिया की अदालतों में अथॉरिटी के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने लोगों को कुरान पाक के साथ साथ साबका किताबी आसमानी और सहीफों का इल्म भी पढ़ाया। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने इल्म क़िराअत, इल्मुल आदात, इल्मुल फराइज, इल्म खताबत, इल्म मानी और बयान, इल्म मंतक, इल्म सर्फ और नहव, इल्म लुगत, इल्म फिक़्ह, इल्म नफ्सियात और इल्म हुक्मरानी में वो अनमोल मोती सपुर्द इंसानियत किए कि रहती दुनिया तक जादा हक और सदाकत पर चलने वालों लोगों के लिए मशले राह के तौर पर रहनुमाई करते रहेंगे। मसनद खिलाफत पर बैठने के बाद किसी से इंतकाम लेने की बजाय इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोशां रहते। आप रजी अल्लाह तआला अन्हो ने ताजरों और मजदूरों की सरपरस्ती, काश्तकारों से ताउन, कैदियों से अच्छा बर्ताव, दुश्मनों से अफवो दरगुजर और यतीमों की सरपरस्ती और निगरानी जैसे कारहाय नुमाया सर इंजाम दिए। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा ने यजीद के दरबार में तारीखी खुतबा इरशाद फरमाया और कहा, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो कायनात का परवरदिगार है और खुदा की रहमतें नाजिल हों पैगंबर खुदा पर और उनकी पाकीज़ा अहले बैत पर। अम्मा बात बिल आखिर इन लोगों का इंजाम बुरा है जिन्होंने अपने दामन हयात को बुराइयों की स्याही से दागदार करके अपने अल्लाह की आयत की तकजीब की और आयत परवरदिगार का मजाक उड़ाया। ऐ यजीद, क्या तुम समझते हो कि तुमने हम पर जमीन के गोशे और आसमान के किनारे तंग कर दिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल को रस्सियों और जंजीरों से जकड़ कर दर बदर फेरा। तू अल्लाह ताला की बारगाह में सरफराज हुआ और हम रुस्वा हो गए। क्या तेरे ख्याल में हम मजलूम होकर जलील हो गए और तू जालिम बनकर भी सरबुलंद हुआ? क्या तू समझता है कि हम जुल्म करके अल्लाह ताला की बारगाह में तुझे शानो मुकाम हासिल हो गया? आज तो अपनी जाहरी फतह की खुशी में सरमस्त, मुसर्रत और शादमानी से सरशार होकर अपने गालिब होने पर इतरा रहा है और खिलाफत के हमारे मुसलमान हक को गजब करके खुशी सरूर का जश्न मनाने में मशगूल है। अपनी गलत सोच पर मगरूर ना हो और होश के नाखून ले। क्या तूने अल्लाह ताला का ये फरमान भुला दिया कि हक का इनकार करने वाले ये ना समझें कि हम जो उन्हें मोहलत देते हैं ये उनके हक में भलाई है। हम उन्हें मोहलत इसलिए देते हैं कि वो गुनाह में ज्यादती करें और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ऐ तलका आजाद करदा गुलाम के बेटे, क्या यह तेरा इंसाफ है कि तूने अपनी मस्तूरात और लोंडियों को चादर और चार दीवारी का तहफ्फुज फराहम करके पर्दे में बिठा रखा है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों को बरहना सर दर बदर फिरा रहा है। ऐ यजीद, याद रख कि अल्लाह आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुझसे इंतकाम लेकर इन मजलूमों का हक इन्हें दिलाएगा और उन्हें अमनो सुकून की नेमत से माला माल करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है कि जो लोग अल्लाह ताला की राह में मारे गए इन्हें मुर्दा न समझो, बल्कि वो जिंदा हैं और अपने रब के यहाँ रिज़्क पा रहे हैं। अफसोस तो इस बात का है कि शैतान के हमनवा और बदनाम लोगों ने रहमान के सिपाहियों और पाकबाज लोगों को तह तेग कर डाला और अभी तक इस शैतानी टोले के हाथ से हमारे पाक खून के कतरे टपक रहे हैं। तुमने जिस घिनौने जुर्म का इर्तिकाब किया है उसका बदनुमा दाग अपने दामन से ना धो पाएगा। अब तेरी हुकूमत के गिनती के चंद दिन बाकी रह गए हैं। तेरे सब साथी तेरा साथ छोड़ जाएंगे। तेरे पास उस दिन की हसरत और पेशेमानी के सिवा कुछ भी नहीं बचेगा जब मनादी कहेगा जुल्म
ستمگر لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ یزید نے کچھ دن بعد ان خواتین کو ایک صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگرانی میں انہیں مدینہ منورہ روانہ کر دیا۔ سانحہ کربلا اور اہل بیت کے قافلے کی آمد کی اطلاع موصول ہو چکی تھی، چنانچہ اہل مدینہ نے شہر سے باہر نکل کر قافلے والوں کا استقبال کیا۔ نہایت پرسوز منظر تھا، ہر شخص اشکبار تھا۔ قافلے میں شامل خواتین غم سے نڈھال تھیں۔ دوسرے دن حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے روزہ مبارک پر حاضری اور درود و سلام کے بعد سانحہ کا سارا واقعہ پیش کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ جس وقت قافلہ دمشق لایا گیا تو اس وقت ایک عورت یزید کی بیوی ہندا کے پاس آئی اور اس سے کہا، اے ہندا، ابھی کچھ قیدی آئے ہیں، انہیں دیکھ کر دل دہل اٹھتا ہے، آؤ چلیں۔ ہندا اٹھی اور اس نے ایک عمدہ لباس زیب تن کیا اور اپنا سر ڈھانپا اور چادر اوڑھی اور اس مقام پر آئی اور اس نے خادمہ کو حکم دیا کہ کرسی لائی جائے۔ جب وہ کرسی پر بیٹھ گئی تو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی نظر اس پر پڑی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے غور سے اس کی طرف دیکھا تو اسے پہچان لیا اور اپنی بہن ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، بہن، کیا آپ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس عورت کو پہچان لیا ہے؟ حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ نہیں، میں نے اسے نہیں پہچانا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، یہ ہماری کنیز ہندا بنت عبداللہ ہے جو ہمارے گھر میں کام کاج کرتی تھی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی بات سن کر جناب ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا سر نیچے کر لیا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی اپنا سر جھکا لیا تاکہ ہندا ان کی طرف متوجہ نہ ہو، لیکن ہندا ان دونوں کو غور سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر پوچھا، آپ نے آپس میں کیا گفتگو کی؟ کہ جس کے بعد پراسرار طور پر اور خاص انداز میں اپنا سر جھکا لیا، یا کوئی خاص بات ہے؟ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کوئی جواب نہ دیا اور خاموش کھڑی رہی۔ اس نے پھر پوچھا، اے مستورات، آپ رضی اللہ تعالی عنہا کس علاقے سے ہیں؟ اب زینب رضی اللہ تعالی عنہا خاموش نہ رہ سکی اور فرمایا، ہم مدینہ کے رہنے والے ہیں۔ انہوں نے مدینہ منورہ کا نام سنا تو اپنی کرسی چھوڑ دی اور احترام سے کھڑی ہو گئی اور پوچھنے لگی، بہن، آپ رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ والوں کو جانتی ہیں؟ اور زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا، تم کن مدینہ والوں کے بارے میں دریافت کرنا چاہتی ہو؟ ہندا نے کہا، میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھرانے کے متعلق پوچھنا چاہتی ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھرانے کا نام لے کر ہندا کی آنکھوں سے محبت کے آنسو جاری ہو گئے اور کہنے لگی، میں اس گھرانے کی خادمہ اور وہاں کام کیا کرتی تھی، مجھے اس گھرانے سے بہت زیادہ محبت ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا، تم اس گھرانے کے کن کن افراد کو جانتی ہو اور کن کے متعلق دریافت کرنا چاہتی ہو؟ انہوں نے کہا، میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد کا حال معلوم کرنا چاہتی ہوں، حضرت حسین اور اولاد حسین اور علی کی پاک باز لڑکیوں کا حال معلوم کرنا چاہتی ہوں۔ خاص طور پر میں اپنی آقا زادیوں زینب و ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کی خیریت دریافت کرنا چاہتی ہوں، اور اس طرح حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی دوسری اولاد کے متعلق معلوم کرنا چاہتی ہوں۔ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کی بات سن کر اشک بار آنکھوں کے ساتھ جواب دیا، تو نے جو کچھ پوچھا ہے میں تفصیل سے تجھے بتانا چاہتی ہوں۔ تو نے علی کے گھر کے متعلق پوچھا ہے تو ہم اس گھر کو خالی چھوڑ آئے ہیں۔ تو نے حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق دریافت کیا ہے تو یہ دیکھو تمہارے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر تمہارے شوہر ظالم یزید کے سامنے رکھا ہے۔ تو نے اولاد علی رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق دریافت کیا ہے تو ہم اب الفضل عباس سمیت سب جوانوں کو کربلا کے تپتے صحرا میں چھوڑ آئے ہیں۔ تو نے اولاد حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق پوچھا ہے تو ان سب کے جوان مارے گئے ہیں، علی ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ باقی ہیں جو تیرے سامنے ہیں اور بیماری کی وجہ سے ناتواں ہیں۔ اور جو تو نے زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے متعلق پوچھا ہے تو دل پر ہاتھ رکھ، میں زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور یہ میری بہن ام کلثوم ہے۔ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا دردناک جواب سن کر اس کی چیخ نکل گئی اور منہ پیٹ کر کہنے لگی، ہائے یہ کیا ہو گیا، ہمارے امام کا کیا حال ہے، کاش میں اس سے پہلے اندھی ہو جاتی اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بیٹیوں کو اس حال میں نہ دیکھتی۔ روتے روتے بے قابو ہو گئی اور ایک پتھر اٹھا کر اپنے سر پر اتنی زور سے مارا کہ اس کا سارا بدن خون و خون ہو گیا۔ اللہ تعالی ہمیں صحابہ و اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔